वालेकुम जी। आज के अमलियात जिस किताब से बताए जाएंगे उसका नाम अमलियात इश्क व मोहब्बत जलाली। इस किताब में से खास अमलियात दिए जा रहे हैं। मोहब्बत के हैं महबूब खुद जो है वो आपके सामने आके मोहब्बत का इकरार करता है। महबूब खुद मतलूब बन जाता है, यानी आपकी वो चाहत करता है। जैसे आप उसके लिए अमल कर रहे हैं तो वो आपको पाने के लिए हर कोशिश करेगा। इस हद तक ये बेचैन करते हैं। और ये अल्लाह के बयान करते हैं, किसी के लिए भी किए जा सकते हैं। शोहर, बीवी, भाई, बहन, मंगेतर जिससे निकाह करना चाहते हैं, जायज़ कोई भी मकसद हो। नाजायज़ के भी वैसे ही हमारे चैनल पे जगह ही नहीं है, आप जा सकते हैं। ये पहला जो नक्श नज़र आ रहा है इसका मैं मुकम्मल तरीका बताऊंगा। नापाकी में ना नकल करना है, ना प्रिंट निकलवाना है, बावजू हालत में करना है। लाइनों वाला कागज़ हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करना। इंशाल्लाह मकसद पूरा होगा। एतकादी से लिखना है, यानी यकीन से लिखना है। सीधे बाजू पर बांधना है, ऐसी तस्हीर हो कि लोग इसके ताबे व फरमाबरदार हो जाएंगे। रोजाना 101 मरतबा इस आयत पाक की तिलावत करके और पानी या शक्कर पर दम करके पास रखे, तमाम नेक मकासद के लिए खाए पिलाए, इंशाअल्लाह अजीज कामयाबी होगी। ये नक्श मुबारक है, मायत मुबारक भी दिखाई देता हूँ। यहाँ पे महबूब का नाम इसमें लिखा जाता है, मेल बिन फीमेल बिन ते उसकी माँ का नाम अलाहुब। अपना मेल बिन फीमेल बिन ते अपनी माँ का नाम। किसी भी जुबान में नाम लिख सकते हैं, बिन या बिन ते ऐसे लिखा करें। और अलाहुबी हिंदी में, बंगाली में, उर्दू में, पंजाबी में, किसी भी जुबान में लिख सकते हैं। जो वजीफा पढ़ा जाता है वो आपको नजर आ रहा होगा। यहाँ पे आपने ये तो नजर आ रहा है फुरकौन, नाम मतलूब और उसकी माँ का नाम, यानी महबूब का नाम मेल है बिन फीमेल है बिनते उसकी माँ का नाम। फिर आगे आपने जाना है, यहाँ पे दोबारा उसका नाम लिया जाएगा, बिल्कुल वैसे ही मेल है बिन फीमेल है बिनते उसकी माँ का नाम। बेहद के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इस तरह ये अमल किया जाता है। अल्लाह के फजल से बड़ा ताकतवर अमल है। आप करेंगे इंशाल्लाह किसी और अमल की जरूरत ही नहीं रहेगी। जहाँ पे नकुशो वज़ाइफ व तवीज़ात बताए जा रहे हैं, वहाँ एक पढ़ा जाने वाला अमल भी मैं बता रहा हूँ। और साथ इसके लफ्ज़ या बदूह लिखा जाता है। दोनों तरीकों से आपने करना है। अगर किसी शख्स की यह ख्वाहिश हो कि कोई भी शख्स इससे शदीद मोहब्बत करे तो इसके लिए झैल का अमल बेहद फ़ायदा मंद और मुफीद है। इस मकसद के लिए अगर वो शख्स किसी मीठी चीज़ पर लफ्ज़ या बदूह लिख कर किसी भी शख्स को खिलाए, वो इसको बहुत चाहने लगे और इससे मोहब्बत करने लगेगा। और अगर वो लफ्ज़ बंदूक छुरी पर लिख कर कोई चीज़ इस छुरी से काट कर किसी भी शख्स को खिलाए तो वो शख्स इससे मोहब्बत करने लगेगा। अब एक और तरीका मैं बताता हूँ। बाजू का छुरी ऐसी होती है आपके पास जिस पे लिखा नहीं जा रहा होता, आपने या बंदूक 111 दफा पढ़ के फूंक मारनी है। उस छुरी से जो काटेंगे नियत करके कि फला इंसान के दिल में मोहब्बत पैदा हो, इंशाल्लाह मोहब्बत पैदा होगी। बड़ा खास, बड़ा ताकतवर अमल है। इसे भी एक दो माना है, लेकिन बावजूद औरत ने यह भी करना है। माहवारी में पहनने हरगिज ना करें, फायदा नहीं मिलेगा। ये नक्श भी बड़ा खास होता है, बिस्मिल्लाह का नक्श है, बाबरकत है। एक तरफा जहाँ पे मोहब्बत हो वहाँ पे बड़ा खास काम करता है। इसमें यह करना है कि रात के वक्त तन्हाई में बैठ जाना है किसी कमरे में, बावजूद हो के आपने अपनी शहादत की जो इंडेक्स फिंगर होती है ये, इस पे 70 दफा 70 टाइम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के फूंक मारनी है। और अपने इर्द गिर्द जमीन पे बैठ के आपने घुमा देनी है। यानी फर्ज करें ये आप बैठे हुए हैं, आपने इस तरह अपने गिर्द घुमानी है ये उंगली, चारों तरफ। उसके बाद
یہ اس کے اندر بیٹھ کے حصار کے آپ نے یہ نقش نقل کر لینا، یہ پرنٹ نہیں نکلوا سکتے، نقل کرنا ہے ایسے جاتے ہوئے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس طرح آپ نے چلتے جانا ہے، یعنی بسم اللہ کو ایک چال میں لے کے چلنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ محبوب کا نام، میل بن فیمیل بنت اس کی ماں کا نام، الخب اپنا میل بن فیمیل بنت اپنی ماں کا نام، کسی بھی زبان میں نام لکھ سکتے ہیں۔ یہ تعویذ اگر انسان اپنے پاس رکھ لیتا ہے اس طرح نقل کر کے، یقین کریں جس انسان کے نام کا یہ بن گیا ہوتا ہے وہ آپ کے قدم چومے گا، وہ آپ کے لیے بے قرار ہوگا، کبھی چھوڑ کے نہیں جا سکے گا، طاقتور عمل ہے۔ انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ محبت کے واسطے ایک مزید طاقتور عمل دیا جا رہا ہے، اس سے پہلے میں اس کو بتاتا ہوں۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کا کوئی خاص مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتایا کریں، اور اگر اس سے بھی خاص یعنی جس کی سمجھ نہیں آ رہی ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ نمبر بھی نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسیج اپنے نام کے ساتھ بول کے چھوڑ سکتے ہیں، بار بار میسیج کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی۔ بعض لوگ گلہ کرتے ہیں اس لیے یہ بات ویڈیو کے درمیان گزارش کے طور پہ کی جا رہی ہوتی ہے۔ ذیل کا تویز محبت بڑھانے کے لیے زعفران و گلاب و مشک سے لکھ کر گائے کے گھی میں کاجل نکال کر اور آنکھ میں لگا کر مطلوب کے سامنے جائے۔ کرنے کا یہ طریقہ آسان لفظوں میں، زعفران و گلاب اگر نہ ہو عام کاغذ پہ نقل کریں، اس کے بعد آپ نے اس پہ عطر یعنی خوشبو لگانی ہے جس میں الکوہل کا استعمال نہ ہو۔ آپ نے گائے کے گھی میں کاجل ڈالنا ہے اور یہ نقش بھی ڈال دینا ہے اور آنکھ میں لگا کر مطلوب کے سامنے جانا ہے، مطلوب مہربان ہوگا، مجرب ہے، نقش یہ ہے اور مفید بھی ہے، انشاءاللہ فائدہ لازمی اس سے ملے گا۔ کوئی نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ راہ لکھا ہوا ہے، پہلے بتا دوں پرنٹنگ ذرا اس طرح کی بات چیزوں کی ہوتی ہے، وہ سمجھانا ذرا ضروری ہوتا ہے۔ جیسے آسانی ہو ویسے کر سکتے ہیں، پرنٹ نکلوانا چاہیں پرنٹ نکلوا لیں، ہاتھ سے نقل کرنا چاہیں تو ہاتھ سے نقل کر لیں۔ باقی آج کے بھی آپ کو اعمال جو ہے وہ لازمی پسند آئے ہوں گے اور انشاءاللہ ان سے آپ کو فائدہ بھی ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام پیسے بھی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے اور دعائیں جو ہوتی ہیں وہ تقدیر کو بدل دیتی ہیں۔ تو چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات آ جائیں گے۔ دوسرا ہمارا چینل دوبارہ قریشی سب کو لگ گیا ہے جس کا لنک اس طرح www.youtube.com/وظیفہ چینل، اسے بھی یوٹیوب سرچ میں لکھیں گے آپ کے سامنے آ جائے گا، اسے بھی سبسکرائب کریں، انشاءاللہ وہاں سے بھی آپ کو بہت فیض ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرما دے، سب پہ رحم فرما دے، سب کی نیک حاجات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔